वेलकम बैक और सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर से आपको वेलकम करते हैं और उम्मीद है कि आप लोग अपना नाश्ता वास्ता एंजॉय कर रहे होंगे। मुझे बहुत भूख लगी है, लेकिन इसके बावजूद क्या करें, जब तक शो खत्म नहीं होगा हम लोगों को इंतजार करना पड़ेगा। कोई जरूरी नहीं है, नाश्ता साथ कर लेंगे, मंगवा लेते हैं, आप हुक्म करें। बस ठीक है, फिर आज मैं आपको बताऊंगी कि आपने नाश्ता क्या मंगवाना और फिर आप वो नाश्ता मंगवाएंगे। Done हो लेकिन गया। साथ ही साथ नाश्ता हम किसी और शख्सियत को भी करवा सकते हैं। बिल्कुल और करवाएंगे। ऐसा करने के लिए आज सुबह पाकिस्तान के खास मेहमान एक ऐसी शख्सियत हैं जो न सिर्फ बसारत से महरूम बल्कि आंखों वालों के लिए भी एक उम्दा मिसाल है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं बसारत से महरूम जुल्करनैन असगर साहब की, जिन्हें जनूबी एशिया के पहले नाबीना प्रैक्टिसिंग साइकोलॉजिस्ट का एजाज हासिल है। क्या बात है। जुल्करनैन साहब की जिंदगी के कई पहलुओं पर आज हम बात करेंगे। कैसे वो मिसाल हैं, कैसे उनकी जिंदगी चैलेंजिंग रही, क्या सोच के साइकोलॉजी पढ़ी, आज उनसे बात करेंगे। हमारे साथ ही वो स्टूडियो में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग सर, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, बिल्कुल ठीक ठाक। कैसी रही आज की सुबह? बहुत अच्छी, जबरदस्त। सर थोड़ा सा प्लीज बताइएगा, साइकोलॉजी पढ़ने का ख्याल क्यों आया, साइकोलॉजिस्ट बनने का ही ख्याल क्यों आया? मुझे शौक ये था कि अपने आप को भी समझना है और माशरे के मुख्तलिफ रवैयों को भी समझना है। और मैं जब शुरू ही से देखता था मुख्तलिफ चीज़ों को, तो मुझे लगता था कि ये सोसाइटी को समझने की ज़रूरत है, लोगों के मुख्तलिफ रवैयों को। तो इस वजह से साइकोलॉजी पढ़ने का शौक़ आया। और दूसरी वजह ये थी कि जब मैं 9th क्लास में था तो हमारे एक सीनियर को जो है वो साइकोलॉजी में एडमिशन नहीं मिला था। और आई थॉट कि नहीं, नथिंग इज़ इम्पॉसिबल इन दिस वर्ल्ड, तो मेरे लिए कोई चीज़ नामुमकिन नहीं होती। वो भी कुव्वत बसारत से महरूम थी या और उन्हें एडमिशन नहीं मिला था। एंड दैट इज समथिंग जिसने आपको फोर्स किया कि अच्छा वाकई कोई चीज़ पॉसिबल नहीं है। सर पढ़ाई का जो मामला था वो कितना मुश्किल रहा, ब्रेल से पढ़ना कितना डिफ़िकल्ट रहा? ब्रेल से पढ़ना मुश्किल इसलिए रहा कि प्राइमरी तक तो हमारे स्कूल में ब्रेल बुक्स थी। ओके। आफ्टरवर्ड ब्रेल बुक्स अवेलेबल नहीं थी। कोई बुक मिलती थी, कोई किताब नहीं मिलती थी, कोई होती थी। अच्छा, उसके बाद फिर अब रियलाइज़ कि नहीं, ब्रेल इज़ जो है वो एक्सक्लूजनरी फॉर्म ऑफ थिंग है, क्योंकि ये कॉमन मैन के लिए वो एक्सेस नहीं होता, उसका पता नहीं होता उसको। तो फिर मैंने ऑनवर्ड जो है कंप्यूटर के सहारे जो एजुकेशन या बहुत सारी चीज़ों को करना शुरू किया। ब्रेल इटसेल्फ इज़ अ डिफ़िकल्ट जो है वो मोड ऑफ कम्युनिकेशन है, लेकिन दो फॉर द विजुअली इम्पेयर्ड पीपल वो दैट इज़ द ओनली मोड ऑफ जो है वो एजुकेशन। तो दैट्स वाई वो अल्टरनेट जो है वो मेथड है एजुकेशन का, तो इसलिए वो एसेंशियल भी है। तो उसके साथ चूंकि आप प्रैक्टिसिंग साइकोलॉजिस्ट हैं और फिर जब हम यहाँ पे एक नफ्सियात का जिक्र हो रहा है, दूसरी तरफ हम बात कर रहे हैं बसारत से महरूम लोगों के उन अफराद के हवाले से, हम वो इंसान जिन्हें अल्लाह ताला ने इन दोनों सलाहियतों से माला माल की खुसूसियात हमें शामिल है, बाज़ औक़ात हम भी परेशान हो जाते हैं, हम भी घबरा जाते हैं। आपके पास जब कोई आता है तो आप उसकी किस तरह से रहनुमाई करते हैं, क्योंकि हम तो आंखों वालों होने के बावजूद भी इस तरह से चीज़ों को हैंडल नहीं कर पाते, लेकिन आप किस तरह से लोगों को गाइड और लोगों को डील कर रहे होते हैं? बिल्कुल, आपने बहुत अहम सवाल किया। मुझे एक एज हासिल है दूसरे बाकी साइकोलॉजिस्टों पे, क्योंकि जब मेरे पास लोग आते हैं तो वो आराम से खुल के बात करते हैं कि देव रियलाइज़ कि उनको जो है वो जो शख्स है नेक्स्ट उनके सामने बैठा हुआ वो उनको वो जज नहीं करेगा। और वो उनके लिए एट ईज़ होना आसानी हो जाती है। दूसरी बात यह है कि आंखें होना या ना होना इट्स समथिंग लाइफ वे ऑफ लिविंग है ना, कि अगर लेट्स सपोज किसी शख्स की हाइट ज़्यादा है, किसी की हाइट कम है, कोई शख्स बल्कि है, कोई शख्स स्लिम है, तो इसी तरह से हमारा ज़िंदा रहने का एक ज़िंदगी गुजारने के ये तरीका है। तो बहुत से लोगों को अपनी वो चीज़ मालूम नहीं होती, कुछ लोगों को मालूम होती है कि ये मेरी बॉडी के अंदर इम्पेयरमेंट है, दैट्स वे ऑफ लाइफ। और इसमें जो है वो बिल्कुल ज़िंदगी तो वैसे भी स्ट्रगल का नाम है, बिकॉज अगर स्ट्रगल नहीं होगी तो फिर लाइफ नहीं होती। तो आप एक मोटिवेशन है, जब आपने स्ट्रगलिंग लाइफ की बात की है, फिर लोगों की लाइफ को किस हद तक आप मोटिवेशनल पार्ट देते हैं, कितना इंटरेस्टिंग होता है ये? ये बहुत मज़े का काम होता है जब आप काम कर रहे होते हैं, क्योंकि मैं एक इदारा भी चलाता हूँ, डिसेबिलिटी पे काम करता हूँ, उस इदारे को हेड करता हूँ, पुठवा मेंटल हेल्थ एसोसिएशन के नाम से। और हम जब लोगों के साथ काम कर रहे होते हैं तो हम पर्सन लिविंग विद डिसेबिलिटीज़ के साथ मेनली काम करते हैं और उनको लाइफ में आगे लेके जाने के लिए, आगे जाने के लिए, अपनी हुकूक को हासिल करने के लिए
جو ہے وہ ان کو انگیج کرتے ہیں, ہم ریسرچز بھی کرتے ہیں اور اس کے علاوہ ہم لوگوں کے ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ اور ڈسیبلٹی شناختی کارڈ بنواتے ہیں تاکہ لوگ اپنے حقوق کو جو ہے وہ ان کا بااختیار ہوں اور اپنے حقوق کو حاصل کر سکیں. زبردست. سر میں پھر آؤں گا آپ کی پریکٹس کے اوپر. ایک ایسا طریقہ علاج جو دوائی سے نہیں باتوں سے ہوتا ہے, باتوں سے کسی کا علاج کرنا, باتوں سے یعنی گفتگو سے کسی کے بند گرہ کو کھولنا, یہ خاصا مشکل کام ہے. تو صرف اور صرف گفتگو سے آپ کریں اور آپ اسے ایکسپریشن نہیں دیکھ رہے, وہ کیسا دکھتا ہے, اس ایکسپریشن کیا ہے, اس کے ماتھے پر کتنے بل ہیں, یہ آپ نہیں دیکھ رہے, لیکن صرف اس کے گفتگو سے, اس کی سلیکشن آف ورڈ سے آپ سمجھتے ہیں درد کتنا زیادہ ہے, علاج کیسے کرنا ہے. بالکل مینٹل اسٹیٹ ایگزامینیشن کرنے کے بعد, کیونکہ ہماری جو ٹون ہوتی ہے بہت دفعہ ہم اپنے ایکسپریشن چھپا سکتے ہیں, لیکن ہماری ٹون جو ہے وہ ہم نہیں چھپا سکتے, ہمارے الفاظ کے پازز جو ہے وہ نہیں چھپا سکتے. اور یہ وہ چیز جو ہے وہ آپ کو ہیلپ کرتی ہے لوگوں کا وہ کرنے کے لیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ویسے بھی اگر آپ کسی شخص کو اچھے سے ایک کندھا مل جائے جہاں پہ بیٹھ کے وہ بات کر سکے تو آپ کا بہت سارے مسئلہ جو ہے وہ بات کرنے سے ہی حل ہو جاتا ہے. ہاں سر, آپ کے بارے میں ایک دلچسپ معلومات ہمیں ملی اور یہ معلومات ہمیں ہمارے پروڈیوسر صاحب نے دی کہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ایسی صلاحیت سے نوازا ہے کہ اگر آپ سے کوئی بات کرتا ہے اور اس سے سالوں پہلے آپ کی ملاقات ہوئی ہے, تو اگر آپ کی کئی سالوں بعد بھی جا کر اس سے ملاقات ہوگی, آپ نے اسے دیکھا نہیں, صرف اسے سنا ہے, آپ کو اس کا نام یاد رہتا ہے. اور اس کی اگزامپل ابھی ہم اس وقت دیکھ بھی چکے ہیں جب آپ اسٹوڈیوز میں آئے اور وقاص کی کوئی بات آپ کی کانوں تک پہنچی ہے. وقاص بنگس جو کہ ہمارے پروڈیوسر, آپ نے کہا کہ اچھا یہ وقاص ہے. بالکل ہاں, یہ جو ہے بالکل ہے, کیونکہ وقاص سے 2012-13 میں ملاقات ہوئی تھی. آفٹر ورڈ جو ہے وہ آواز سنی تو آئی تھاٹ کہ وقاص ہی جو ہے وہ اس پروگرام کو اس طرح سے دیکھ رہے, تو میں نے ان کو رجسٹر کر لیا تھا. بالکل, یعنی آج سے چند سالوں بعد جب آپ ہمارے سے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی تو ہمیں پہچانیں گے. بالکل, اگر ہم نے آواز بدلی تو پھر آپ آواز بدل سکتے ہیں, اپنی ٹون تو نہیں بدل سکتے. کیا بات ہے, مطلب یہ وہ ایک ایلیمنٹ ہے کہ جس پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ خاصہ ہے, یہ وہ یو ایس پی ہے کہ جس کے تھرو یہ پہچان جاتے ہیں. یعنی اس کا ٹون, باڈی لینگویج. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی پیشنٹ آپ کے پاس آیا ہے اور وہ جب دوبارہ وزٹ کر رہا ہے تو آپ سمجھ جائیں گے اچھا یہ وہی پیشنٹ ہے. بالکل, اس کے بہت ساری چیزیں مجھے فوراً سے معلوم ہوتی ہیں, اور بہت دفعہ جو لوگ آتے ہیں ان کو وہ چیز وہ پھر ایٹ ایز زیادہ ہوتے ہیں, کیونکہ ان کے ایشوز کو میں غور سے سنتا ہوں اور ان کو وہ معلوم ہوتی ہیں, تو اس لیے وہ دیٹ ہیلپس. سر لیکن اپنی ذاتی زندگی میں, کیونکہ ماشاءاللہ وہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خدا داد صلاحیتوں سے نوازا ہوا اور آپ اپنے ارد گرد ہونے والی چیزوں کو پہچان اور سمجھ بوجھ لیتے ہیں, کیا جو باقی ایسے افراد ہیں جو کہ بصارت سے محروم ہیں, جو کہ نہیں دیکھ سکتے, کیا ان کے لیے کتنی مشکلات ہوتی ہیں؟ کیونکہ ہر کسی کا وہ جس کو کہتے ہیں کہ سمجھ بوجھ کا وہ پیمانہ نہیں ہوتا. بہت سے مشکلات ہوتی ہیں. جب بچہ کسی بھی گھر کے اندر کسی ڈسیبلٹی کے ساتھ پیدا ہوتا ہے تو وہاں سے سب سے پہلی تو مشکل پیرنٹس کا وہ رویہ شروع ہو جاتا ہے, اور ہمارے ہاں جو ہے وہ پیرنٹس تھوڑا سا پریشان ہو جاتے ہیں. ان کے لیے صدمہ ہوتا ہے کہ اب یہ بچہ جو ہم توقع کر رہے تھے کہ اس طرح سے ہمارا بچہ یہ رول ادا کرے گا, یہ کام کرے گا, اس طرح سے اس نے یہ کام جو ہے وہ رولز نہیں پرفارم کر سکتا, تو وہ ان کے لیے شاکنگ ہوتا ہے. تو وہ ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے پیرنٹس کی سطح پہ بھی, ایز اے سوسائٹی, اور وہ ان لوگوں کے لیے بھی جو کہ جو جس کے ساتھ کوئی ڈسیبلٹی ہے, وہ ان لوگوں کو ایکسیپٹنس جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, اس سے زندگی آسان ہو جاتی ہے. دوسرا ایک امپورٹنٹ ایریا ہے کہ جو لوگ مشکل اس طرح سے بھی ہوتی ہے کہ آپ کو اسپیشل ایجوکیشن کے کچھ چند ایک ادارے ہیں. ہر تحصیل کے اندر اگر دیکھیں تو تحصیل کا ریڈیس 90 کلومیٹر سے زیادہ ہوتا ہے, تو میرے حساب میں یہ انکلوسیو ایجوکیشن بہت ضروری ہے, تاکہ اپنے بچوں کو ہر ایجوکیشن فار آل انڈر دی ون روف, ایک ہی چھت کے نیچے سب کے لیے تعلیم ہونا ضروری ہے, تاکہ وہ ڈسکرمنیٹری ایٹیٹیوڈ جس کے لیے جو ہے وہ بہت دفعہ لوگ کہتے ہیں وہ نہ ہو, اور پھر دوسرے بچے بھی سینسٹائز ہو جاتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک چلڈرن لیونگ ود ڈسیبلٹی اگر
पढ़ रहा है तो उनके लिए आसानी हो जाती है। असगर साहब, ऐसे बच्चों को हम अक्सर स्पेशल चाइल्ड का नाम देते हैं, ठीक है, और उनके लिए जैसे कि आपने कहा कि स्कूल्स बहुत कम है, ऐसे इंस्टीट्यूट्स बहुत कम हैं, और जो कम है शुएब वहाँ पर फीसें जो हमने देखा है वो बहुत ज़्यादा होती हैं, और वो पेरेंट्स जो कि जिनका ताल्लुक एक गरीब घराने से, वो अपने बच्चों को उनकी इतनी बड़ी बड़ी भारी भारी फीसें को अफोर्ड नहीं कर पाते, तो वो आप चूंकि खुद इस तमाम तर मामले से गुजरे हैं, हल क्या नज़र आता है आपको इस चीज़ का? हल ये है कि एजुकेशन, जितने एजुकेशन इंस्टीट्यूशन हैं वो सारे एक्सेसिबल होने चाहिए, उनकी टीचर ट्रेनिंग होनी चाहिए टीचर्स की, और वो कोई भी बच्चा किसी डिसेबिलिटी के साथ हो तो वो सरकारी स्कूलों में आराम से दाखिल हो सके, प्राइवेट स्कूलों में आराम से दाखिल हो सके। बल्कि मेरे नज़दीक तो हल ये है कि अगर कोई भी स्कूल है और उसमें 5 से 7% अगर कोई चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज़ नहीं है तो दैट मीन्स कि वो स्कूल सबको शामिल नहीं कर रहा, वो शामिलाती नहीं है, वो तो इंक्लूसिव सोसाइटी की तरफ अपना रोल प्ले नहीं कर रहा। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हर स्कूल के अंदर होना चाहिए, और ये मैंडेटरी होना चाहिए। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जो है वो स्कूल पॉलिसीज़ के अंदर रिफॉर्म्स आएँ, बहुत सारी और चीज़ें हों, ताकि सारे स्कूल्स जो है वो जो है एक्सेसिबल और इंक्लूसिव हों। इसमें कोई शक नहीं सर, अगर हम सिर्फ क़ुव्वत बसारत से महरूम किसी शख्स की बात करें, क़ुव्वत समात गोयाई से महरूम किसी शख्स की बात करें, यानी किसी भी ऐसे शख्स की बात करें जिसके लिए मैं ये टर्म बार बार इसलिए इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जब भी किसी ऐसे शख्स की बात हो तो एक ही टर्म यूज़र ऑफ दैट इज़ पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटी। स्टॉप यूजिंग द वर्ड डिसेबल, पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटी, ये टर्म यूज़ होनी चाहिए, और इसलिए हम इसको बहुत ज़्यादा जिक्र करते हैं। सर, जब बात हम इंक्लूसिव सोसाइटी की कर रहे हैं, और आपने भी बड़ी अच्छी बात की, चूँकि मैं बड़ा इस पर बात करता आया हूँ कि स्कूल में ये नहीं होना चाहिए कि अच्छा जी यहाँ पे ट्रांसजेंडर नहीं पढ़ सकता, स्कूल में ये नहीं होना चाहिए यहाँ पे ये बच्चा नहीं पढ़ सकता, वो नहीं पढ़ सकता। हर बच्चे को पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो दूसरे बच्चे पढ़ रहे हैं उनको सिखाना है, सिखाना उसको नहीं है जिसको पहले से कोई परेशानी या चैलेंज है, सिखाना उस बच्चे को है जिसने सोसाइटी में आगे चल के समझना है कि अच्छा उसको बिहेव कैसे करना है उस शख्स के साथ जिसकी डिफरेंट एबिलिटीज़ हैं। और ऐसे में बहुत अहम रोल पेरेंट्स का भी आता है कि पेरेंट्स को डे 1 से बच्चों को बताना है थर्ड जेंडर भी है, ये बताना है अच्छा डिफरेंट एबिलिटी के लोग भी होते हैं और हमें कैसे रिस्पॉन्ड करना है। और यही वालिदैन मुआशरे की असास हैं, तो सबसे पहले रोल ही इन पर आता है। सर, लेकिन मैं सवाल आपसे ये करना चाह रहा था कि चूंकि आपने ज़रा अहाता तो किया इस मामले का कि मसाइल हैं, लेकिन आपने जब कदम बढ़ाए, आप माशाल्लाह आगे बढ़े, आप एग्जाम्पल बने हैं, आपको सोसाइटी किस हद तक सेंसिटाइज होती नजर आ रही है? हमारी नौजवान नस्ल, जब आप रोजमर्रा जिंदगी में मसरूफ होते हैं, आपको किस हद तक पॉजिटिविटी नजर आती है व्हेन यू सी दैट दे सपोर्ट यू? देयर इज अ डिफरेंस, Okay. लेकिन वो डिफरेंस ऐसा नहीं है जो कि हम कह सके कि रिमार्केबल डिफरेंस है। राइट। जहाँ पे मुझे लगता है कि इसकी वजह ये है कि जिस तरह आपने ख़ुद कहा कि स्कूल्स के हवाले से, लेकिन एक इम्पॉर्टेंट एरिया जो समझने की है, मसला उस शख्स के अंदर नहीं है जिसके साथ कोई जो है वो किसी न किसी इम्पेयरमेंट के साथ वो ज़िंदगी गुजार रहा है। मसला सोसाइटी का है कि वो उसको अकोमोडेट नहीं कर रही। मसला इसलिए इस तरह से है कि 15% लोगों को अगर आप निकाल देते हैं तो बाकी सारी चीज़ें जो है वो 85% लोगों के लिए होती है। इसलिए सारों के लिए अगर 100% के लिए कोई भी चीज़ डिज़ाइन होती है तो दैट मीन्स पर्सन लिविंग विद जो है वो डिसेबिलिटीज़ के साथ, या जो लोग डिफरेंट डिसेबिलिटीज़ के साथ लाइफ गुजारते हैं, दैट्स समथिंग जहाँ पे कि आपको वो इंक्लूड होना ज़रूरी है। और वो सब के लिए इंक्लूसिव होने के लिए कंप्लीट माशरा तब तक नहीं हो सकता कि जब तक उस 15% को आप शामिल नहीं करें। तो इसका मतलब यह है कि ये सोसाइटी के इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर सोशल फैब्रिक को जो है वो थोड़ा सा जो अल्टर करने की ज़रूरत है, उसको बेहतर करने की ज़रूरत है। तो उसका साहब ये भी बताइएगा, क्योंकि जब आपने अपनी तालीम मुकम्मल की और चूँकि आपने भी एक स्पेशल इंस्टीट्यूट में ही ये सारा अमल पूरा किया अपनी एजुकेशन का, वो दोस्त, वो क्लासमेट्स जो आपके साथ उस वक्त हुआ करते थे या जिनके साथ आपने साइकोलॉजी अपनी कंप्लीट की, क्या वो भी अपनी अपनी ज़िंदगियों में इसी तरह से किसी न किसी शोबे से वाबस्ता हैं? बहुत अहम सवाल किया आपने। मैंने मैट्रिक तक स्पेशल एजुकेशन से पढ़ा, उसके बाद मैंने मेन स्ट्रीम एजुकेशन से जो है वो पढ़ा। गॉर्डन कॉलेज से मैंने इंटर ग्रेजुएशन किया, कायद आज़म यूनिवर्सिटी से मैंने मास्टर्स किया, और बाकी की जितनी तालीम है मेन स्ट्रीम उसमें पढ़ी। और मेरे ख्याल में जो रियल
لرننگ ہوتی ہے آپ کو, جو آپ زیادہ ایکسل کرنے کی اپرچونٹیز ملتی ہیں, وہ آپ کو مین اسٹریم ایجوکیشن میں زیادہ ملتی ہیں. اسپیشل ایجوکیشن کمپارٹمنٹس میں چلے جاتے ہیں اور وہ اپرچونٹیز لمٹ ہوتی چلی جاتی ہے. تو دیٹس وائی میرے خیال میں یہ. اچھا, دوسری بات آپ نے کی کہ دوسرا پارٹ کہ وہ لوگ بھی کیا ایسے ہی. میرا ایک کلاس فیلو جو ہے وہ ہی از ڈوئنگ لا ماشاءاللہ ان اسلام آباد. وہ تھوڑا سا جو ہے وہ اتنا اچھی نہیں ان کی پریکٹس چل رہی, لیکن اس طرح سے میرے کلاس فیلو باقی, لیکن یہ ہے کہ وہ یونیک فیلڈز کے اندر نہیں آیا اس طرح سے. وہ انہوں نے وہ اپرچونٹیز نہیں ملی, وہ اس طرح سے کہ جو کہ پہلے جہاں پہ مختلف ڈسیبلٹی کے ساتھ لوگ تھے, اور انہوں نے اس طرح سے اس کو وہ اپرچونٹیز کو کریٹ کرنا ہوتا ہے. اٹس ناٹ کہ اپرچونٹیز ملی, کریٹ کرنا پڑتا ہے. سم تھنگ جو کہ آپ کو کریٹ کرنی ہے سچویشن, اور وہ اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ جب آپ آؤٹ آف دی باکس جا کے سوچیں. سر مطلب یہ نہیں کہ وہ ٹھیک ہے, مطلب یہ نہیں کہ کیا اتنا پڑھ لکھنے کے بعد بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگ ہمت ہار جاتے. جب آپ نے اپرچونٹی کی بات کی ہے تو کہیں نہ کہیں تعلیم حاصل ڈگری لینے کے باوجود آپ ہمت ہار بیٹھے کہ کہیں اور تو کچھ مل نہیں رہا, تو لہٰذا اب گھر پر ہی ٹیچنگ کر لیں, گھر پہ چلے جائیں. تو دس از سم تھنگ جو کہ یہ ہوتا ہے ایٹ ٹائم, کیونکہ یہ پرسنالٹی ٹائپ بھی ہوتی ہے نا کہ آپ کس طرح سے کتنا ریبیل کرتے ہیں چیزوں کو, کتنا رسپونڈ کس طرح سے کرتے ہیں. تو وہ آپ کو میٹر کرتی ہے بہت اس طرح سے, اور وہ آپ کو ایکسل کرنے میں یا اس میں وہ ہیلپ بھی کرتی ہے ایٹ ٹائم, اور ایٹ ٹائم آپ کی جو ہے وہ ریٹیلیٹ کرنے والی جو عادت ہوتی ہے چیزوں کو رسپونڈ کرنے کی ڈفرینٹ طرح سے, تو وہ آپ کو ایٹ ٹائم سپورٹ بھی کرتی ہے. وہ چیز ہونی ضروری ہے. اوکے سر, اسکول تک کا جو معاملہ ہے وہ تو ظاہر سمجھ آتا ہے کہ اسپیشل اسکول ہے تو وہاں اس طرح کی فیسلٹیز ہوتی ہیں, بٹ وین اٹ کمز ٹو کالج اینڈ یونیورسٹی لیول تو وہاں پر آپ نے کیا چینجز دیکھیں؟ کیونکہ کچھ ادارے تو میں نے وزٹ کیے جہاں پر یہ ہے کہ اب وہاں پر آپ پوری کی پوری کتاب لے کر جاتے ہیں, اینڈ دے ڈو ہیو دیٹ اسپیشل پرنٹرز جو کہ اسے بریل میں کنورٹ کرتے ہیں. کیا گارڈن کالج میں یا قائد اعظم یونیورسٹی میں ایسا سسٹم موجود تھا کہ آپ کو سپورٹ کیا گیا اس معاملے میں, کہ کیونکہ ظاہر ہے آپ کو کافی کتابیں پڑھنی ہیں, وہ کتابیں آپ نے اسی طرح سے پڑھنی ہے کہ آپ جب وہ کتابیں کنورٹ ہوں گی؟ بالکل, آپ کا بہت اہم یہ سوال ہے. اب بریل امبوزر اب جو ہے وہ بہت ایزیلی اویلیبل ہیں, لیکن ایٹ دیٹ ٹائم ٹیکنالوجیکل چینجز اتنے زیادہ نہیں آئے تھے, اور میں یہ کرتا تھا کہ میرے فرینڈس کا سرکل بہت اچھے تھے. میرے دوست جو ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے وہ ایک طرح سے سم ورڈ کہ وہ ایسے لوگ تھے جنہوں نے جب میں نے کہا کہ مجھے یہ چیز تیار کرنی ہے تو وہ میرے لیے کیسٹس ریکارڈ کر کے دے دیتے تھے, اور وہ میں سن لیتا تھا. اور دوسرا یہ کہ میں بریل کا جو ہے وہ لے جاتا تھا, اور جہاں پہ امپورٹنٹ چیزیں جو ہوتی تھی وہ میں نوٹس لے لیا کرتا تھا, تو وہ میرے لیے آسان ہوتا تھا. لیکن میرے دوستوں کا جو ہے وہ اس میں اگر میں یہ کہوں کہ میرے دوستوں نے میرے ساتھ جو ہے وہ اس طرح سے فیسیلیٹیٹ نہیں کیا تو وہ ہوتا, تو وہ ایک جو ہے وہ, اور مجھے ٹائم لگتا ہے کہ میرے دوست میرے لیے بلیسنگ تھے. کیا بات ہے. اچھا, صرف دوست نہیں, آئی ایم شیور استاد بھی, کیونکہ ظاہر ہے آپ نے پھر امتحان لکھ کر نہیں دینا, آپ نے سنانا ہے, پھر وائیوا ہوتا ہوگا. نہیں, وہ بیسیکلی ہمارے رائٹرز ہوتے تھے, دوسرے بندے کو ہم بتاتے تھے کہ آپ نے کس وہ بتاتے تھے کہ آپ فلاں کو لا سکتے ہیں اس طرح سے, تو میں ان کو لکھواتا تھا, ڈکٹیٹ کراتا تھا. اچھا, آپ کو لگتا ہے یہ سسٹم ٹھیک ہے ڈکٹیٹ کر کے لکھنے والا, یا آپ کو لگتا ہے کہ وائیوے کی طرف جانا چاہیے؟ میرے خیال میں کمپیوٹر پہ ٹائپ کرنے کا جو ہے ہونا چاہیے. لیکن جب آپ نے کمپیوٹر ٹائپنگ کی بات کی تو آپ نے ابھی ذکر کیا نا کہ وہ ٹیکنالوجیکل ایشوز, اب دنیا بھی ٹیکنالوجی کی طرف جا رہی ہے, تو وہاں پہ صرف پرابلمز آتی ہیں آپ کو کہ مطلب جب کبھی آپ نے موبائل فون یوز کرنا ہے یا کوئی کسی ایپ کا استعمال کرنا ہے, وہاں پر کس طرح سے فیس کرتے ہیں ایسے ایشوز کو آپ؟ کمپیوٹر پہ ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے جاب ایکسیس ود اسپیچ, وہ یوز کرتا ہوں. لیکن یہ جو اینڈرائڈ فون ہے, آئی فون ہے, یہ ان کے اندر گوگل ٹاک بیک ہوتا ہے. اچھا, اوکے. اور وہ جو چیز ہوتی ہے وہ بولتا ہے, اور وہ پراپر طریقے سے وہ میرے لیے ایزی ہو جاتا ہے اس کو یوز کرنا. اگر ہمیں دیکھو تو یہ اب بیکاز جو مختلف لینگویجز ہیں, اینڈرائڈ جو پلیٹ فارم ہے, یہ آپ کے اردو, سندھی, پنجابی, ہندی, یعنی کہ واٹ ایور لینگویج, یہ پڑھتا ساری ہے. آئی ڈونٹ نو لکھنا جو ہے, کیونکہ میں خود
I'm quite comfortable in English, तो मेरे लिए मैं किसी और ज़ुबान में लिखता नहीं हूँ, तो इसलिए मुझे वो नहीं बोल मालूम। देते हैं तो वो कंप्यूटर समझ जाता है। तो मेरे लिए वो इंग्लिश में जो है वो इजी होता है, तो वो उसमें मैं टाइप कर लेता हूँ। लेकिन अब मैं टाइप करता हूँ, वॉइस कमांड भी कम यूज़ करता हूँ। मैं अपने मोबाइल पे भी जो है वो टाइपिंग यूज़ चलिए, करता हूँ। मतलब और टेक्नोलॉजी ने आपकी बहुत सारी मुश्किलात को आसान कर दिया, और अल्लाह ताला से दुआ है हमारी कि अल्लाह ताला आने वाली ज़िंदगी में आपके लिए बहुत सारी आसानी लेकर आए। बहुत शुक्रिया आपका ज़ुल्करनैन असगर साहब, बड़ा अच्छा सेशन रहा, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि अल्लाह ताला ने उन्हें बसारत से महरूम कर रखा है, लेकिन उनके लिए इस तरह की उम्दा मिसालें मौजूद हैं कि आपने घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना। अपॉर्चुनिटी मिलती नहीं है, मौके मिलते नहीं हैं, आपको मेहनत करके उन मौक़ों को तलाश करना है और खुद से कुछ बनने की जो लगन है उसको नहीं छोड़ना है। एक खूबसूरत मिसाल थी, व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, उसकी खूबसूरत सी मिसाल जिसकी कहानी हमने आज आपके सामने रखी। अक्सर हम देखते हैं घबरा जाते हैं सब, यूनिवर्सिटी तक पहुंचना और फिर वहां जाके घबरा जाना कि नई डिग्री मुकम्मल नहीं होगी, पढ़ाई नहीं जा रहा। तो आप देखिए जब चैलेंज आता है, चैलेंजेस आते हैं, तो कैसे उससे निमटते हैं, और उन्होंने एक प्रूव कर दिया। और ऐसे में बड़ा अहम रोल आपके आसपास वालों का होता है, दोस्तों यारों का होता है, क्लास फेलोज का होता है। हाथ थाम कर आगे बढ़ना है।